बंदिश अल्फाज जड़ने से नगों में कम नहीं, बंदिश अल्फाज जड़ने से नगों में कम नहीं, शायरी भी काम है आतिश मुरस्सा साज का। अस्सलाम क्या वालेकुम बात जी, कैसे मिजाज हैं आप लोगों के? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा जी, आज जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं ये मास्टर्स इन्होंने किया है माशाल्लाह से, और उसके अलावा ये टीचिंग भी करते हैं। तो बिना किसी मजीद वक्त ज़ाया किए मैं आपका तारुफ कराता हूँ। हमारे साथ है जनाब तालिब रशीद साहब। अस्सलाम वालेकुम तालिब, कैसे मिजाज हैं आपके? वालेकुम सलाम, कैसे हैं वकार भाई? आप खैरियत से हैं? अल्लाह का बड़ा करम। सबसे पहले तो शुक्रगुजार आपका कि आपने तमाम तर मसरूफियात में सबक निकाला। कैसा लग रहा है इस प्लेटफॉर्म के थ्रू लोगों से मुखातिब होकर? अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है और अच्छा प्लेटफॉर्म है। मैं देखता हूँ आपकी वीडियोस जो हैं वो मुख्तलिफ मौज़ूआत पे आप अपना ओपिनियन दे भी रहे होते हैं और लोगों की राय भी ले रहे होते हैं उस पे। अच्छा काम कर रहे हैं माशाल्लाह, अच्छा लगा मुझे आपके प्लेटफॉर्म पे आके। जज़ाक अल्लाह। इसीलिए मैंने इसका नाम रखा है क्यूरेटर्स, यानी तजस्सुस के, ताकि हर वीडियो आने वाली जो है वो तजस्सुस में मुब्तला कर देती है कि वो किस टॉपिक पे आ रही है। अच्छा और जी, इससे यही पहले कि एक हम टॉप ये जी, जी। हम्म, मैं कह रहा हूँ तजस्सुस ही एक ऐसी चीज़ है जिससे आप नई-नई चीज़ें सीखते हैं। अगर तजस्सुस नहीं होगा तो शायद कोई नई दरियाफ्त या नई चीज़ नहीं आ सकती। ऐसा ही है, तजस्सुस होना ज़रूरी है। ऐसा ही है। इससे पहले कि मौजू की तरफ आए, तालिब जरा अपने मुतालिक लोगों को बताना चाहेंगे। जी, मैं ये बताना चाहूँगा, मैंने अभी मास्टर्स किया है कराची यूनिवर्सिटी में। मेरे जो सब्जेक्ट रहे हैं वो मास कम्युनिकेशन, क्रिमिनोलॉजी, इंटरनेशनल रिलेशन मैंने पढ़े हैं। इसके अलावा मैं टीचिंग करता रहा हूँ मैट्रिक के बाद से ही, और इसके अलावा एक जॉब भी करता हूँ। बहुत मसरूफ़ रहता हूँ अपनी जो है वो रोज़मर्रा रूटीन के अंदर। और शायरी का शौक़ जो है वो मुझे मैट्रिक के ज़माने से रहा। लेकिन दूसरी किस्म की शायरी लिखा करता था। फिर आहिस्ता-आहिस्ता शायरी में भी मतलब बहुत वक़्त आती रही और सीखता रहा, अभी भी सीख ही रहा हूँ और लोगों के लिए आवाज़ उठाता हूँ। अगर मुझे लगता है अपने माशरे में, अपने मुल्क में कहीं कुछ ख़राब हो रहा है, गलत हो रहा है, इस पे बोलना चाहिए, तो मैं ज़िम्मेदारी समझता हूँ शायर की कि उसको उस पे आवाज़ उठानी चाहिए। मैं अक्सर अपने तारुफ़ में 4 मिसरे भी कहता हूँ वक़ार भाई, जहाँ भी जाता हूँ आपके सामने भी पेश कर देता हूँ कि किसी अता की हो, आँख अता के हो। आँसू की मैं फ़रियाद लिखता हूँ, सितम में ढलती शामों की सभी मैं याद लिखता हूँ, हकीकत से करूँ मैं रूबरू ये फ़र्ज़ है मेरा, मैं शायर हूँ ज़माने की सभी रुदात लिखता हूँ। क्या बात है, क्या बात है जनाब, ज़बरदस्त। तो जनाब तालिब ने शायरी का ज़िक्र किया तो सोचा आज आपसे उर्दू अदब की इसी सिन्फ़ पर बात करें। हम बड़े खुशनसीब हैं अल्हम्दुलिल्लाह तालिब कि हम एक ऐसी ज़बान के बोलने वाले हैं, एक ऐसे अदब के चाहने वाले हैं, जो बरसग़ीर पाक व हिंद में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसे से देखा भी जा रहा है, बोला भी जा रहा है, सुना भी जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और हम फ़ख्र करते हैं इस बात पे कि उर्दू हमारी कौमी ज़बान है। जब उर्दू अदब की बेशक। बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमारे ज़हन में आती हैं, ड्रामा निगारी, नॉवल निगारी, अफ़साना निगारी, और यानी एक इतना माशाल्लाह ज़ख़ीरा है कि खोलते जाइए और खुलता जाएगा और आपका दिल चाहेगा कहाँ से ख़त्म करूँ, कहाँ से आगाज़ करूँ। उन्हीं में एक बड़ी अहम सिन्फ़ है शायरी, और अल्हम्दुलिल्लाह इस हवाले से भी उर्दू अदब एक बहुत ही ज़बरदस्त ज़ख़ीरा है उर्दू अदब में। तो इससे पहले कि हम शायरी की तारीख़ पर जाएँ, शायरी के मुतालिक क्या कहोगे? शायरी क्यों कर इतनी अहमियत की हामिल है हमारे लिए? बेशक, बेशक। वैसे मैं ये कहना चाहता हूँ, जैसे लोगों ने इसको बड़ा मुख्तसर किया हुआ है। शायरी बहुत वसी चीज़ है, एक समंदर है, एक बहुत बड़ी वसी चीज़ है और इसको कभी भी जो है वो बाउंड नहीं किया जा सकता। शायरी जो है वो एक नज़रिया देती है, शायरी आपको आगाही देती है। शायरी जो है वो बाज़ औक़ात एक ऐसा प्लेटफ़ॉर्म है जिससे इनकलाब बर्पा हो सकता है और बहुत सारी चीज़ें जो है वो बहुत अदवार में शायरी ने अपना किरदार अदा किया है। ये कभी भी मखसूस या मुख्तसर नहीं रही, मेरा ये कहने का मकसद है। मेरे वक़ार भाई, हुँ, हुँ। तो ये बड़ी अहमियत की हामिल है, हर दौर में मुख्तलिफ किरदार अदा करती है, चाहे वो अब तालीम के हवाले से हो, लोगों की आगाही के हवाले से हो, तो इसने अपना किरदार अदा किया है शायरी में, हर दौर। थोड़ी-सी अगर हम तारीख़ की बात करें तालिब, तो दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ, मेरे ख़्याल है ये 2 हमारे ज़हन में आते हैं शायरी के हवाले से, और कई शोरा, आफ़ाक शोरा हमें इन जगहों से मिले। इसके मुतालिक क्या कहोगे? जी, बिल्कुल, और यहीं से ही तो शायरी का असल जो है वो आगाज़ हुआ है। जैसे कि सब जानते हैं कि उर्दू ज़बान जो है वो पहले इस शक्ल में नहीं थी जिस शक्ल में अब है। उसके जन्म मुख्तलिफ़ दौर में डिफ़रेंट तरीके से होते रहे। तो अमीर खुसरो जो हैं वो पहले वो शख़्स थे जिन्हें उर्दू का पहला शायर भी कहा जाता है। तो उन्होंने फ़ारसी, उर्दू के अल्फ़ाज़ ऐसे मिला के जो है
وہ شاعری کرنا شروع کیا اور وہیں سے شاعری جو ہے وہ جنم ہوتی رہی. اور یہ جو دو آپ نے نام لیے یہ بڑے اہم جگہیں رہی ہیں جہاں سے بڑے بڑے شاعر جو ہیں انہوں نے اردو کے لیے بہت کام کیا ہے اور شاعری کو پروان چڑھایا ہے. میر انیس کے بارے میں کہا جاتا ہے جو اردو کے ادب کے مرثیہ نگار بھی تصور کیے جاتے ہیں، ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے اگرچہ لکھنؤ سے باہر قدم تو نہیں رکھا لیکن ان کی شاعری کے اندر جو ہے وہ بہت کچھ ہمیں سنائی دیتا ہے. لکھنؤ سے بہت اوپر کی شاعری کرتے ہیں وہ. بے شک ایسی ہے. اور ان کی نثر نگاری پڑھ کے تو بہت آپ سمجھ لیں دریا چن سکتے ہیں. صحیح بات ہے. غالب، درد، سودا، میر، ہر زمانے میں ان کا ایک خاص مقام رہا ہے. ان میں سے اور کس کو زیادہ پڑھنے کا اتفاق؟ یہ سب جو ہے وہ دہلی سے ہی ان کا آغاز ہوا ہے. بالکل ایسا جو ہی آپ نے ہے. نام تو ان میں سے کس کو زیادہ پڑھنے کا اتفاق ہوتا ہے طالب؟ ویسے زیادہ تر اس دور میں تو میں حبیب غالب کو پڑھتا ہوں، لیکن آپ نے پرانے دور کی بات کری تو پرانے دور میں غالب اور خواجہ درد کو پڑھنے کا جو ہے وہ رہا ہے. اور غالب کا تو ایک شعر بھی ہے نا کہ پہلے اردو کو ریختہ بھی کہا جاتا تھا ایک زمانے میں جب اردو اپنی اصل شکل میں نہیں آئی تھی، اور ریختہ کے معنی سمیٹنا اور اس طریقے کے معنوں میں آتی ہیں. تو اس ٹائم غالب نے کہا کہ ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں اگلے کہتے زمانے ہیں میں کہ کوئی اگلے میر بھی تھا. زمانے میں کوئی میر بھی تھا. صحیح بات ہے. اچھا، اس زمانے میں نا لوگوں کے اندر ایک خلوص اعتراف عظمت کلام میر کی آپ نے بات کہی، تو اس زمانے میں لوگ نا بہت احترام کیا کرتے تھے اپنے ساتھ کے لکھنے والوں کا، اپنے پہلے لکھنے والوں کا. اور ایک خاص ایک محبت کا رشتہ اس زمانے میں رہا ہے شعراء کے درمیان. اس کی کوئی خاص وجہ ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ واقعتاً یہ بڑے لوگوں کا خاصہ یہی ہوتا ہے؟ نہیں، اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پہلے کے لوگوں میں مطلب سلجھے ہوئے لوگ ہوا کرتے تھے اور سیکھنے کا، اور یہی ایک خاص ذریعہ تھا لکھنے کا. اب جو کہ سوشل میڈیا اور یہ ساری چیزیں الیکٹرانک میڈیا پروان چڑھ گئی ہیں، تو جو معیار ہے نا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. کیونکہ جو فضول سے لوگ ہیں آپ کہہ لیں وہ آگے آ رہے ہیں اور فضول سی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، تو معیار جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ڈگمگا رہا ہے. تو اس زمانے میں لوگ معیار کی طرف جاتے تھے کیونکہ اچھے اچھے لوگ آج بھی ہیں موجود، یہ بات نہیں ہے، لیکن وہ معیار کہیں نہ کہیں ہم مس کر رہے ہیں جو تھا اس زمانے میں. آج کے شعراء میں کس کو زیادہ پڑھنا پسند کرتے ہو؟ آج کے شعراء میں اسلام امجد اور راحت اندوری صاحب کو بھی پڑھتا ہوں. کیا بات ہے. آپ چونکہ خود بھی ماشاءاللہ شاعر ہو تو میں چاہوں گا اس سے پہلے کہ ہم اس گفتگو کا اختتام کریں، اپنا کوئی کلام اگر ہمارے لیے مختصر سا پیش کرنا چاہو. جی، کشمیر پہ میری ایک نظم ہے جو میں نے لکھی ہے، اور کشمیر ایک ایسا ٹکڑا ہے جسے ہم جنت کہتے ہیں، لیکن اگر اس کا حال آپ دیکھیں تو وہاں پہ چیخیں اور لہو کے علاوہ آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا، اور اس عطا ہو. مسائل کے حل کے لیے کوئی نہیں جاتا. تو صحیح میں نے بات. اس پہ نظم لکھی تھی کہ میں ان کی آہو پکار کو اپنی شاعری میں بتانے کی کوشش کروں. تو آپ کی اجازت ہے پھر؟ بالکل عطا ہو سر. جی. جس کو کہتے ہیں جنت وہ کشمیر. ویسے میں اپنی شاعری کو ترنم میں پڑھتا ہوں اور تہم میں بھی پڑھ سکتا ہوں، جیسے آپ بولیں. اب جس میں چاہیں پڑھنا چاہیں سر. اچھا، میں ترنم میں چاہوں گا کیونکہ میرا انداز ترنم ہے. بالکل بالکل عطا ہو. ٹھیک، بسم اللہ. جس کو کہتے ہیں جنت وہ کشمیر ہے، جو لہو سے لکھی ہے وہ تحریر ہے. جس کو کہتے ہیں جنت وہ کشمیر ہے. لاشیں اور اجڑے گھر سے بچھی داستاں، لاشیں اور اجڑے گھر سے بچھی داستاں، آنسوؤں سے بھری ایک تصویر ہے. جس کو کہتے ہیں جنت وہ کشمیر ہے. کیا بات ہے. اور وقار بھائی، جی وقار بھائی، یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے میں نے کہا کہ کشمیر جنت تھا اور ہے، لیکن اسے کیا بنا دیا گیا، میں اپنے مصروں کے ذریعے حاضر کرتا ہوں کہ میں تھا سیراب بن جر بنایا گیا، میری سانسوں پہ خنجر چلایا
میری سانسوں پہ خنجر چلایا گیا، یہ ستم ظالموں کا ذرا دیکھیے، میرے حق کو سراسر دبایا گیا، میں تھا سیراب بنجر بنایا گیا۔ بہت شکریہ۔ کیا بات ہے، ماشاء اللہ۔ اور مجھے امید ہے اس ویڈیو سے لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ وقت اجازت نہیں دے رہا، ورنہ یقین کریں اتنی سحر حاصل گفتگو چل رہی ہے۔ طالب آپ کے تمام تر گفتگو کا، آپ کے وقت کا بے حد شکریہ۔ اگر آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے گا تاکہ آنے والی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ مجھے اور طالب کو بھی اپنے دعاؤں کا کسی قدر حصہ ضرور بنائیے گا۔ زندگی نے وفا کی اور حالات سازگار رہے تو آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اور طالب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ اینڈ اسٹے کیوریس۔